सिचुएशन की कि अभी क्या हो रहा है। पाकिस्तान के अंदर अरेस्ट करना, मेरे ख्याल में इमरान खान कोई पहले प्राइम मिनिस्टर या पहले पॉलिटिशियन नहीं है कि जिनको अरेस्ट किया गया, लेकिन इस तरह का वायलेंस शायद पहले जिन लोगों से भी मैंने पूछा, वो यही कहते हैं कि यार हमने इस तरह के हालात पहले कभी नहीं देखे जो अभी क्रिएट हुए हैं। अभी ताज़ा तरीन सूरत हाल पेशावर की, जिस चीज़ का मुझे पर्सनली डर लग रहा था, आज वही चीज़ हुई है कि लोगों ने फायर किया। पुलिस ने भी यकीनन, वो भी उनकी तो ड्यूटी है, अगर आवाम करेगी तो फिर पुलिस का तो एक बनता है, जिसमें 5-6 लोग अभी तक मर चुके हैं। जो लेडी रीडिंग हॉस्पिटल है पेशावर का बड़ा, उसकी जो ऑफिशियल फिगर है, ये मैं आपको वही कोट कर रहा हूँ, मैं अपनी तरफ से कोई चीज़ नहीं बता रहा हूँ, और वो कह रहे हैं कि 29 लोग जख्मी हुए हैं। इस सूरत हाल के ऊपर बात करेंगे। कल जो कुछ हमने देखा, आज जो कुछ हमें देखने को मिल रहा है, GTO, कोर कमांडर हाउसेज, मुख्तलिफ कैंट एरियाज, क्या कुछ होता रहा, लेकिन बाकी जगहों पे फायरिंग नहीं हुई। 2 जगहों पे फायरिंग नजर आई, क्वेटा और एक पेशावर में। बड़ा हैरान कौन है, इसकी क्या वजूहत हो सकती? क्या लाहौर वालों के पास असला नहीं था, इस वजह से वहाँ पे खामोशी थी, या इसकी क्या वजह हो सकती है? इसके ऊपर बात करेंगे। इमरान खान साहब अभी भी पुलिस लाइन के अदालत का दर्जा दिया गया वहाँ पर मौजूद है, लेकिन हो क्या रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस सारी सिचुएशन के ऊपर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एनालिस्ट हैं, मुख्तलिफ अखबारात के लिए लिखते हैं, मुख्तलिफ TV चैनल्स पे आते हैं, और यकीनन मुझसे ज़्यादा बाखबर होंगे इस सिचुएशन के हवाले से। मुनीर अहमद साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। मुनीर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग द शो। बहुत शुक्रिया फ़खर। मुनीर साहब, एक तो प्लीज़ थोड़ा सा मुझे ये बताइएगा कि इमरान खान साहब पहले ना प्राइम मिनिस्टर है ना पहले पॉलिटिशियन है कि अरेस्ट हुए हैं, लेकिन जो वायलेंस हमें नज़र आ रही है खैबर से लेके कराची तक और कराची से लेके बलूचिस्तान तक, कि हो क्या रहा है कि कुछ जैसे लग रहा है कि हर चीज़ आउट ऑफ कंट्रोल चल रही है। देखें, ये तो आप जिस तरह अपने कारकुनों को इश्ताल दिलाएंगे और जैसी सूरत हाल करेंगे, पहली बात तो वो फिर उसी तरह से वो बिहेव करेंगे। और हमने देखा है कि पिछले तकरीबन कोई 10 साल से इमरान खान साहब जिस तरह से अपने कारकुनों को इश्ताल दिलाते रहे हैं, और जो भी सूरत हाल और जो नैरेटिव उन्होंने बिल्टअप किया है, उसकी फसल तो काटनी है। नफ़रत एक ऐसा बीज है जो अपने साथ बहुत ज़्यादा पैदावार लेकर आता है। नफ़रत का बीज बहुत तेज़ी से फैलता है, और यही सूरत हाल इमरान खान साहब ने। और अब आप ये देख लें कि इमरान खान साहब को लीडर से कहीं ज़्यादा दर्जा उनके हवारियों ने, उनके हिमायतियों ने दिया है। और आपने देखा होगा कि KP में ही एक आलिम मौलवी, जो भी आप उनको नाम दें, उन्होंने जिस तरह इमरान खान को, निगार आलम साहब, और वो उसके बाद मॉब ने उनको अफसोसनाक वाक़या, और वो उसमें वो चले गया। हालांकि साथ दूसरे उनके दोस्त उसको मना भी कर रहे थे कि भाई इस तरह की आप गुफ्तगू ना करें। तो अब मसला ये है कि आप अपने आप को इतना बड़ा, आपका जो पोर्ट्रेल है, उसके बाद जब आपको एक किसी भी पॉलिटिशियन को कभी किसी ने रेड लाइन करार नहीं दिया। अगर आप पूरी पॉलिटिकल हिस्ट्री पाकिस्तान की उठा के देख लें, तो शायद जब 1971 का वाक़या हुआ तो उसमें भी कोई ऐसी सूरत हाल नहीं थी, यानी डिक्लेयर्ड ऐसी नहीं थी। लेकिन अगर हम मुजीबुर रहमान के नैरेटिव को देखें तो उसके बाद नज़र आता है कि इमरान खान ने एक ऐसा नैरेटिव बिल्ड किया है। और आपको शायद मुझे ये बात दोहराने की ज़रूरत तो शायद नहीं है कि इमरान खान ने खुद कहा था पहले फ़ौज तबाह होगी और फिर फलां होगा और फिर पाकिस्तान 3 हिस्सों में तकसीम होगा। बिल्कुल सर। और जब इस तरह की गुफ्तगू पब्लिकली इमरान खान कहते रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि उन्होंने उसी तरह का न सिर्फ नैरेटिव बिल्टअप किया है, बल्कि उसी तरह की अपनी कमांड एंड कंट्रोल भी डेवलप किया है, उसी तरह का। अब आप ये देख लें कि जो वहां पर एनी शाहिदीन हैं, कोर कमांडर हाउस जो है लाहौर का, कि वहां पर एनी शाहिदीन ने कहा है कि वो मॉब को गाइड, वो ऐसे कोई नहीं था कोई एब्रप्टली कोई मॉब आ गया और उसने ये सारा कर दिया। वो इट वाज गाइडेड अटैक ऑन
دی کور کمانڈرز ہاؤس. بالکل تو یہ اور وہاں سے جس طرح کی لوٹ ہوئی ہے اور جو جلاؤ گراؤ کیا گیا ہے, جی ایچ کیو پہ جس طرح سے حملہ ہوا ہے, کسی سیاستدان کے حواریوں نے, ان کے پیروکاروں نے کبھی ان کے رفقا نے کبھی اس طرح کی صورتحال کریٹ نہیں کی. اور ابھی اگر آپ یہ دیکھیں, اگر انٹرنیشنل میڈیا کو جو تھوڑی سی سب کانٹیننٹ کی ہسٹری سے واقف ہیں, وہ کس طرح کا تجزیہ کر رہے ہیں, اور وہ اس پہ خوشی کی ایک طرح سے کہہ لیں ایک اظہار کر رہے ہیں کہ جو پاکستان کے دشمن نہیں کر سکے وہ عمران خان نے چند سالوں میں کر دیا, ہم 70-75 سال میں 80 سال میں نہیں کر پائے. اب آپ اس طرح کے کچھ نیریٹیوز بھی آ رہے ہیں, اور انٹرنیشنل میڈیا میں کچھ لوگ اس افسوس کا بھی اظہار کر رہے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک ہی دن کے اندر ڈالر جو ہے وہ کوئی 9 روپے بڑھ گیا ہے. بالکل آج کی تاریخ میں ڈالر 9 پہ اس نے جمپ کیا ہے. کل سٹاک ایکسچینج کریش کر گئی تھی. اب یہ دیکھنا پڑے گا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کس ایجنڈے کے اوپر ہیں, اور ان کے جو لوگ ہیں. ابھی شاہ محمود قریشی صاحب سے ایک رپورٹر نے پوچھا کہ کیا آپ جو بھی یہ پرتشدد واقعات ہوئے اس کی مذمت کرتے ہیں؟ شاہ محمود قریشی نے اس کی مذمت نہیں کی, بلکہ انہوں نے کہا کہ یہ جو ہماری جو مخالف پارٹیز ہیں, پی ڈی ایم جو ہے, یہ ان کا کیا ہوا ہے, اور ہم ان کے اس مذموم جو بھی ان کا کاروائی ہے اس کی مذمت کرتے ہیں. آپ پی ڈی ایم کی مذمت نہ کریں, جو آپ کے اپنے لوگ جھنڈے لے کے پھر رہے ہیں اور وہ جگہ جگہ جھنڈے گاڑتے پھر رہے ہیں, آگ لگاتے پھر رہے ہیں, آپ ان کی مذمت کریں. شاہ محمود قریشی نے اس کی مذمت نہیں کی, اسد محمود اپنے اسد عمر صاحب انہوں نے بھی مذمت نہیں, کسی نے مذمت نہیں کی ہے. اور آپ اب یہ دیکھ لیں کہ فواد چودھری صاحب کی آپ ریسنٹ سٹیٹمنٹس دیکھ لیں, کس طرح سے وہ نیریٹیو کو چینج کر رہے ہیں, ٹوسٹ دے رہے ہیں. تو یہ ایک بڑی عجیب و غریب قسم کی صورتحال ہے جس سے ہم دو چار ہیں. اور اصل میں جیسے آپ نے کہا کہ یہ کوئی پہلا واقعہ تو نہیں ہے کہ کرپشن کے الزام میں کوئی پرائم منسٹر گرفتار ہوا ہے, اس سے پہلے بھی ہوئے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ بہت سارے ہمارے جو احباب, ہمارے جو پرائم منسٹر پہلے, وہ بہت وقت جو ہے وہ جیل کے اندر بھی رہے ہیں. تو یہ ایسی صورتحال تو ہمارے ساتھ ہوتی رہی ہے پاکستان, لیکن کبھی ہم نے اس طرح کی صورتحال نہیں دیکھی کہ کوئی پرائم منسٹر جو ہے, جو سابقہ پرائم منسٹر جو ہے, وہ اس طرح ماس موبلائزیشن کرے جو پاکستان کے اندر, اداروں کے اندر اتنی نفرت کو بھر دے, اور وہاں پر اس طرح کی لوٹ کھسوٹ ہو اور اس طرح کے پرتشدد واقعات ہوں. تو یہ ایک اس کا شاخسانہ جو ہے وہ مجموعی طور پر پورے پاکستان کی معیشت کو بھگتنا پڑے گا. معاشرے کو معاشرہ تو بھگت ہی رہا ہے اس چیز کو, لیکن اس کے آنے والے دنوں میں جو بھی صورتحال ہوگی فخر, وہ بہت زیادہ برا سینیریو ہے جو اس وقت ہمارے سامنے آ رہا ہے. اچھا, واقعہ کیا ہے, 60 ارب یو کے کی کرائم ایجنسی جو ہے, برٹش کرائم ایجنسی, وہ آپ کو ریکور کر کے دیتی ہے, بجائے اس کے کہ آپ وہ نیشنل ٹریجری میں جائے, آپ اسی بندے کو واپس کر دیتے ہیں, بیریئر ٹاؤن والے کو. لیکن سر اس کا نام, آئی ایم سوری ٹو کٹ یو, لیکن سر اس آدمی کا نام پورے میڈیا میں پوری کہانی چل رہی ہے, لیکن مجال ہے کہ کسی میڈیا نے اس ملک ریاض کا نام لیا ہو جس کے کھاتے میں 190 ملین پاؤنڈ جو نیشنل کرائم ایجنسی NCA نے ریکور کی, اور پاکستان کو کہا کہ آپ لوگوں کی امانت ہے, اور عمران خان صاحب نے 2 نمبری کر کے واپس اس کو دیے, لیکن اس کا نام سر کسی نے نہیں لیا. تھینکس فار دیٹ کہ آپ نے ان کا نام لیا. ہاں نہیں, یہ ایک عجیب سی بات ہے, ملک ریاض کا نام لیا جانا چاہیے. ملک ریاض جتنا بڑا ایک ٹائکون ہے, نہیں, کلپریٹ وہی ہے, اس نے پورے اداروں کو گندا کیا ہے. اس نے عدالتوں کے, اپنے جو ہمارے ججز ہیں, کتنے لوگ ہیں جن کو اس نے خود بتایا ہوا کہ میں نے ججوں کو بھی پلاٹ دیے ہیں, میں نے فوجیوں کو بھی پلاٹ دیے ہیں, میں نے میڈیا والوں کو بھی پلاٹ دیے ہیں, میں نے بیوروکریٹس کو بھی پلاٹ دیے ہیں. کہتا ہے کہ میں پیسے بانٹتا ہوں اور اپنا کام کراتا ہوں. وہ تو کھلے عام کہتا ہے, لیکن آج تک کبھی کسی نے اس کے خلاف کوئی کاروائی نہیں کی ہے. لیکن فخر بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل شاید جیو کے اوپر اس کے اوپر بات ہوئی تھی
कि ये सारा केस जो है ये मलक रियाज वाला जो है और उसके ऊपर, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि किसी चैनल के ऊपर भी चले जाएं, वो इमरान खान के हवाले से उसके 60 अरब रुपयों की बात कर रहे हैं, 8-9 अरब की बात कर रहे हैं, लेकिन मजमूई तौर पर वो नहीं बात कर रहे खुलकर कि मलक रियाज साहब के बारे से पैसे रिकवर हुए थे और वो बहरिया टाउन को दे दिए गए थे, और उसके बदले में जो 8-9 अरब रुपए के बेनिफिट्स हैं, 2 अरब शहजाद अकबर के बारे में कहा जाता है कि वो उसने, और अब तो इनके अपने लोगों ने भी कह दिया है कि कैबिनेट के अंदर जो है वो एक लिफाफा लहराया गया कि ये चीज़ है, अच्छा ये चीज़ भी अप्रूव की जाती है। उन्होंने कहा है कि जी इसको खोल के देखें ये क्या चीज़ है। कैबिनेट के साबिक वजीर आज़म इमरान खान की कैबिनेट के अंदर उसको खोल कर नहीं दिखाया गया। जी तो ये बहरहाल इस तरह की चीजें हैं, लेकिन यह है कि ये बहुत अफसोसनाक वाकया है, और सियासतदान अगर अपनी हैंकी पैंकी करते हैं फिर उनको भुगतना भी चाहिए। अगर कुछ लोगों ने गलत केसेस भुगते हैं तो जो खुले आम करप्शन हुई है। एकलव्य न्यूज इंडिया, अंतर्राष्ट्रीय खबरों का मंच।